अगर ये वीडियो आपके सामने आई है तो ये अल्लाह ताला की तरफ से आपके लिए एक ख़ास इशारा है। जब तुम पर जुल्म हो जाए और तुम्हारी बात कोई न सुने, जब दिल चाहे कि चीख कर सबको बताओ कि तुम पर क्या गुजरी, मगर ज़बान खामोश रह जाए, तो समझ लो अल्लाह खुद तुम्हारा वकील बन चुका है। खामोशी कमज़ोरी नहीं होती, ये ईमान का सबसे ऊंचा दर्जा है। जब तुम बोलना छोड़ देते हो तो अल्लाह बोलता है। जब तुम अपना केस दुनिया की अदालतों से हटाकर सजदे में अल्लाह के सामने रख देते हो, तब इंसाफ सिर्फ एक वक्त का फासला रह जाता है। कभी तुमने सोचा है क्यों कुरान में फरमाया गया और सब्र करने वालों के साथ अल्लाह है? क्योंकि जब तुम सब्र करते हो तुम दरअसल अल्लाह पर भरोसा जाहिर करते हो। लोग समझते हैं तुम हार गए, मगर तुम जीत के सबसे करीब होते हो। दुनिया की नज़र में तुम चुप हो, मगर आसमानों पर तुम्हारी फरियाद गूंज रही होती है। जब कोई तुम्हारे साथ जुल्म करता है और तुम बदला नहीं लेते, सिर्फ अल्लाह से कहते हो या अल्लाह तू देख रहा है, तो इस लम्हे तुम्हारे लिए आसमान पर फैसले बदलते हैं। जालिम को मोहलत मिलती है मगर मुआफ़ी नहीं। अल्लाह कहता है मैं देर करता हूँ मगर अंधेर नहीं करता। इसलिए जब तुम्हें लगे कि तुम्हारी खामोशी बेमानी है, तो याद रखना तुम्हारी हर आह, तुम्हारा हर आंसू अल्लाह के सामने गवाही बन रहा है। तुम कुछ मत कहो, तुम बस देखो कैसे एक दिन वही लोग जो तुम्हें तोड़ना चाहते थे खुद टूटकर गिर जाएंगे। अल्लाह के फैसले कभी गलत नहीं होते, वो सिर्फ मुअख्खर होते हैं ताकि तुम्हें मजबूत बनाया जा सके। और जब अल्लाह बोलता है तो पूरी दुनिया खामोश हो जाती है। वो ऐसे इंसाफ करता है कि दिल कांप जाते हैं। इसलिए अगली बार जब तुम पर कोई ज्यादती करे, तुम बस एक बात याद रखना, जब तुम खामोश हो जाते हो अल्लाह खुद जवाब देता है। चुप रहना सीख लो, मगर दिल में यकीन जिंदा रखो, क्योंकि अल्लाह की खामोशी कभी खाली नहीं होती। वो तुम्हारे हक में सबसे खूबसूरत जवाब तैयार कर रहा होता है। कभी तुमने गौर किया कि क्यों अल्लाह कहता है और जालिमों के बारे में ये ना समझो कि मैं गाफिल हूँ, मैं उन्हें सिर्फ एक वक्त तक मोहलत देता हूँ। ये वो लम्हा है जहाँ इंसान समझता है कि सब खत्म हो गया, मगर दरअसल वहाँ से इंसाफ की शुरुआत होती है। अल्लाह खामोश रहता है, मगर उसकी खामोशी में अदल छुपा होता है। दुनिया का इंसाफ शोर मचाता है, इंसाफ खामोशी में आता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जालिम से डरो, क्योंकि जब मजलूम बद्दुआ करता है तो उसके और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं रहता। सोचो वो लम्हा कैसा होता होगा जब एक टूटा हुआ दिल, एक खाली हाथ आसमान की तरफ उठकर बस इतना कहता है, या अल्लाह तू देख रहा है। और अल्लाह कहता है मैं देख रहा हूँ और मेरा इंसाफ आने वाला है। तुम्हारे आंसू कभी ज़ाया नहीं होते। रातों की वो खामोश दुआएं जिन्हें किसी ने सुना नहीं, आसमानों पर गूंजती हैं। जब तुम अपने दुखों को अल्लाह के हवाले कर देते हो तो अल्लाह इन दुखों को तुम्हारी इज्जत का सबब बना देता है। जो आज तुम पर हंस रहे हैं, कल वही तुम्हारी कामयाबी पर हैरान होंगे। दुनिया में इंसाफ देर से मिलता है, मगर आखिरत में एक लम्हे की ताख़ीर भी नहीं होती। कुरान में आया है, जिसने ज़र्रे बराबर भी भलाई की वो उसे देख लेगा, और जिसने ज़र्रे बराबर भी बुराई की वो भी उसे देख लेगा। यही मकाफ़ाते अमल है, यही अदले इलाही है। अगर तुम दिल से माफ़ कर दो तो समझ लो अल्लाह ने तुम्हें अपने करीब कर लिया, क्योंकि माफ़ी कमज़ोर नहीं देते, बल्कि वो देते हैं जो अल्लाह पर यकीन रखते हैं कि उनका बदला खुद रब्बे कायनात लेगा। कभी कभी ज़िंदगी में होने वाली ताख़ीर असल में तुम्हारी इज़्ज़त बचाने का एक रास्ता होती है। अल्लाह के फ़ैसले सुस्त नहीं होते, वो बस कामिल वक्त का इंतज़ार करते हैं। सो जब तुम्हारा दिल कहे कि अब कुछ नहीं बचेगा, तो याद रखना अल्लाह कभी तुम्हें खाली नहीं छोड़ता। वो तुम्हें देर से देता है, मगर इतना देता है कि शुक्र करने के सिवा कुछ नहीं बचता। इसलिए जुल्म पर सब्र करो, चुप रहो, मगर यकीन मत छोड़ो, क्योंकि तुम खामोश नहीं, तुम्हारे हक में अल्लाह बोल रहा है। कभी तुमने सोचा कि जो लोग तुम्हारे साथ गलत करते हैं उनके चेहरों पर सुकून क्यों नजर आता है? वो हंसते हैं, खुश दिखाई देते हैं, जैसे सब कुछ उनके हक में है, लेकिन असल में वो अंदर से खाली होते हैं, क्योंकि अल्लाह का निज़ाम खामोश ज़रूर है मगर अंधा नहीं। अल्लाह हर चीज़ को देखता है, हर दिल की फरियाद सुनता है और हर आंसू का हिसाब रखता है। दुनिया की नज़र में ये सब इत्तफाक लगता है, मगर अल्लाह के नज़दीक कोई बात इत्तफाक नहीं होती। तुम पर जो गुजरता है
وہ تمہارے امتحان کا حصہ ہوتا ہے، اور جو دوسروں سے ہوتا ہے وہ ان کے اعمال کا نتیجہ۔ حضرت علی کا قول ہے، دنیا میں جو بوگے وہی کاٹو گے، چاہے فوراً نہیں مگر ضرور۔ یہی مکافات عمل ہے، ایک ایسا قانون جو وقت سے بھی زیادہ انصاف پسند ہے۔ آج تم کسی کے لیے روتے ہو، کل کوئی تمہارے لیے روتا ہے۔ آج تمہارے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے، کل وہی انصاف تمہارے حق میں پلٹتا ہے۔ اللہ کا نظام بہت عجیب ہے، وہ ظالم کو مہلت دیتا ہے تاکہ وہ خود اپنی تباہی کے اسباب تیار کر لے، اور مظلوم کو صبر دیتا ہے تاکہ وہ خود اپنی عزت کے قابل بن جائے۔ تم سوچتے ہو کہ تمہاری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ اللہ تمہیں کسی بہتر لمحے کے لیے بچا کر رکھ رہا ہے۔ زندگی میں کبھی یہ مت سوچو کہ تمہارے صبر کا کوئی نتیجہ نہیں، کیونکہ اللہ کے ہاں کوئی آنسو ضائع نہیں جاتا۔ جو دل ٹوٹنے پر بھی اللہ کو یاد رکھتا ہے، وہ دنیا کا نہیں بلکہ آخرت کا محبوب بن جاتا ہے۔ قرآن کہتا ہے، اللہ ظالموں کو مہلت دیتا ہے تاکہ ان کا گناہ بڑھ جائے، پھر وہ ان پر پکڑ کرے گا اور پکڑ بہت سخت ہوگی۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ کہتا ہے اب بس، بہت ہو گیا، اور پھر انصاف زمین پر نازل ہوتا ہے۔ تم بس صبر کرو۔ جب تم خاموش ہو کر اللہ پر چھوڑ دیتے ہو تو تمہاری لڑائی تم نہیں لڑتے، اللہ لڑتا ہے، اور اللہ کبھی ہارتا نہیں۔ کبھی کبھی زندگی تمہیں توڑ دیتی ہے تاکہ تم جھک جاؤ، اور جب تم جھک جاتے ہو اللہ تمہیں وہ بنا دیتا ہے جو تم خود کبھی نہ بن سکتے۔ کبھی تم نے غور کیا ہے اللہ کتنا خاموش ہے مگر انصاف کتنا گہرا کرتا ہے؟ وہ بولتا نہیں مگر حالات سے جواب دلواتا ہے۔ وہ اعلان نہیں کرتا مگر وقت کے ذریعے سچ ظاہر کر دیتا ہے۔ جس نے تمہیں رلایا تھا وہ خود کسی رات چپکے سے روتا ہے، جس نے تمہیں توڑا تھا وہ خود کوٹ کر سمجھتا ہے کہ دل کا درد کیا ہوتا ہے۔ یہی اللہ کا انصاف ہے، خاموش مگر کامل۔ زندگی میں جو دکھ، جو تکلیف، جو تنہائی تم محسوس کرتے ہو، وہ دراصل تمہیں اللہ کے قریب کر رہی ہوتی ہے۔ اللہ جب کسی بندے سے پیار کرتا ہے تو اس کی دنیا تھوڑی مشکل کر دیتا ہے تاکہ وہ واپس اپنے رب کو پکارے۔ حضرت علی نے فرمایا، جب تم دیکھو کہ تمہارے ساتھ مصیبتیں بڑھ رہی ہیں تو سمجھ لو کہ اللہ تم سے بات کرنا چاہتا ہے۔ کتنا خوبصورت نقطہ ہے نا؟ ہم تو سمجھتے ہیں کہ اللہ ہم سے ناراض ہے، مگر دراصل وہ ہمیں اپنی طرف بلا رہا ہوتا ہے۔ کبھی کبھی جو تمہارے حق میں برا لگتا ہے وہی تمہاری زندگی کا سب سے بڑا خیر ہوتا ہے۔ شاید وہ رشتہ ٹوٹنا ضروری تھا، شاید وہ نقصان تمہیں بچانے کے لیے ہوا، شاید وہ جدائی تمہیں سنوارنے کے لیے تھی۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو حالانکہ وہ تمہارے حق میں بہتر ہو، اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو پسند کرو حالانکہ وہ تمہارے لیے نقصان دہ ہو، اور اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ سورہ البقرہ 2:16۔ یہ آیت مکافات عمل اور یقین دونوں کی بنیاد ہے۔ جب تم اللہ کے فیصلوں پر یقین کر لیتے ہو تو تمہارے دل میں خوف ختم ہو جاتا ہے۔ پھر تم سمجھتے ہو کہ ہر تکلیف ایک سبق ہے، ہر تاخیر ایک حفاظت ہے، اور ہر بند دروازہ ایک بہتر راستے کی تیاری ہے۔ کبھی کسی کے ظلم پر رونا مت، کبھی اپنی تنہائی سے ڈرنا مت۔ اللہ کی خاموشی کبھی خالی نہیں ہوتی، وہ ہر دل کی دھڑکن میں، ہر آہ میں، ہر آنسو میں موجود ہوتا ہے۔ اور یاد رکھو، جب بندہ کہتا ہے میرے پاس اب کوئی نہیں، تو اللہ کہتا ہے اب میرے پاس آ جاؤ، میں ہوں تمہارے لیے۔ تمہارے گناہ کتنے ہی بڑے کیوں نہ ہوں، اللہ کی رحمت اس سے کہیں بڑی ہے۔ بس ایک سجدہ، ایک آنسو، ایک یا رب، اور تمہاری پوری تقدیر بدل سکتی ہے۔ مکافات عمل صرف سزا کا قانون نہیں، یہ اللہ کی رحمت کا نظام بھی ہے۔ وہ گناہوں کا بوجھ مٹا دیتا ہے اگر تم ایک بار سچے دل سے معافی مانگ لو۔ دنیا تمہیں نظر انداز کرے گی، لوگ تمہیں غلط سمجھیں گے، مگر اللہ تمہیں جانتا ہے، اور بس اتنا جاننا کافی ہے۔ جب تم اللہ پر چھوڑ دیتے ہو تو اللہ ایسے راستے کھولتا ہے جہاں تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ یہی تو ایمان ہے، دیکھے بغیر یقین کرنا، سمجھے بغیر مان لینا، اور آخر میں بس ایک بات یاد رکھنا، اللہ کی تاخیر انکار نہیں ہوتی۔ وہ تمہیں وقت دیتا ہے تاکہ تم دعا کے قابل بن جاؤ، اور پھر وہ وہی دیتا ہے جو تمہارے حق میں۔ تم صبر کرو اور اللہ پر چھوڑ دو، کیونکہ مکافات عمل ہمیشہ اپنا وقت پورا کرتا ہے۔
جو تمہارے ساتھ کیا گیا وہ تمہارے رب کے پاس محفوظ ہے۔ اور جب اللہ کا وقت آتا ہے تو انصاف زمین پر اترتا ہے، خاموشی سے مگر پورے عدل کے ساتھ۔